ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ठीक है, 77 हो गई थी। वक़द अवहयना इला मूसा अन अस्रि बिइबादी फضرب लहुम तरीक़न फिल बहरि यबसे, हो गया था ये? वाला पता नहीं। हाँ जी, वाला हो गया था। यहाँ से करना है 78 से करना है सर। अतबया हम फिर यहाँ से कर दिए, यहाँ से भी कुछ हुआ है, पता नहीं कोई कंप्लीट हुआ था कि नहीं हुआ। ठीक है, चले सर 78 से। तो 77 में था कि हमने वही किया हजरत मूसा की तरफ कि वो मेरे बंदों को लेकर के निकले और वो मारे। फضرب लहुम, तो मारे उनके लिए रास्ता, मेरे समंदर में रास्ता बनाए, क्योंकि हम्म, छड़ी मार करके रास्ता बनाया था, इसलिए फضرب का इस्तेमाल किया। या बसा, हम्म, सूखा रास्ता बिल्कुल। ला तखाफू, डर कौन, ना उनको पकड़े जाने का खौफ हो, वला तख्शा, और ना ही कोई और खौफ उनको लायक हो। यहाँ तक ये हमने किया था, और उसके बाद अगली आयत उसी से जुड़ी हुई है। फ़अतबअहुम, अतबअ युतबिउ इत्बाअन, पीछे किसी के पीछे आना, किसी की पैरवी करना। फ़अतबअ, तो पीछा किया, हुम उनका, ये हम लौटेगा हजरत मूसा और उनके फौज, उनके साथ जो लोग हैं उनकी तरफ। फिरौन ने बिजुनूदिही, अपने लश्कर के साथ। ठीक है। फगशियहुम, गशिया यगशा, छा जाना। तो फगशियहुम, तो ढाप लिया, मिनल यम्मी, समंदर ने, बागशियहुम, जो कुछ उसको ढाप लिया गया। हम जो है वो लौट रहे थे फिरौन के लश्कर के लिए। और गशिया जो है वो आपका ढापना, इसीलिए जब बेहोशी तारी होती है उर्दू में बोला जाता है गशी तारी हो जाना। जहन के ऊपर जहन को ढाप लेता है वो। तो उसी उर्दू का गशी उसी से है। तो ढाप लिया समंदर में से, जो कुछ उसको ढाप लिया। क्लियर है? तो गशिया गशी होगा ना, गशिया मुजाहिर में। यगशा, यगशा, दोनों में या रहेगा। अच्छा, ये अच्छा। और अच्छा यगशा जब अच्छा। हम लिखेंगे तो ये या के साथ इस तरह लिखा जाएगा, खड़ा जबर। जी। अतबाहुम, तो पीछा किया उनका फिरऔन ने, बिजुनूद ही, अपने लश्कर के साथ। बगशियहुम, तो ढाप लिया उनको, मिनल यम्मी, समंदर में से। बगशियहुम, जो कुछ उसको ढाप लिया गया। व अवल्ल फिरऔन कौमहु वमा हदा। अवल्ला का मतलब अवल्ला युदिल्लु इضलालन, किसी को गुमराह करना, भटका देना। ये उसी तरह का बाब है, मैंने जब बताया था। खरजा, निकलना, और अखरजा, निकालना। वल्ला का मतलब गुमराह होना, और अवल्ला का मतलब गुमराह करना। अहमद के बारे में हदीस है कि कुछ लोग जो है आलिम होंगे नहीं और आलिम बन रहे होंगे, तो उसके लास्ट में आता है फवल्लू व अवल्लू। फवल्लू, तो वो खुद गुमराह होंगे, व अवल्लू, और वो दूसरों को गुमराह करेंगे। तो वल्ला गुमराह होना, अवल्ला गुमराह करना। वल्ला भटकना, और अवल्ला भटकाना। तो अब वल्ला यदिल्लु है, और अवल्ला युदिल्लु है, मुदारे। तो अवल्ला जी। फिरऔन, तो फिरऔन जी। अदल्ला यदिल्लु गुमराह होना होता है, और अवल्ला, अदल्ला यदिल्लु गुमराह करना। अवल्ला युदिल्लु, अदल्ला मुदारे यदिल्लु के गुमराह। इसलिए यहाँ पे पेश है। जी। अच्छा, अदल्ला यहाँ यदिल्लु गुमराह करना, जी। और दल्ला यदिल्लु गुमराह होना ना। वल्ला युदिल्लु गुमराह होना। अच्छा, ध्यान में रखिएगा कि इस स्ट्रक्चर में जो भी वर्ब आएगा उसका मुबारे पे हमेशा पेश रहेगा। जो मैं बता रहा हूँ कि धीरे धीरे आप लोग को जब बाप का स्ट्रक्चर याद होना शुरू हो जाएगा तो बहुत सी चीजें पूछनी नहीं पड़ेंगी। जैसे आप, मैं कुछ और वर्ब्स बताता हूँ इस स्ट्रक्चर पे। अवल्ला युदिल्लु, अकरमा युकरिमु, अदखला युदखिलु, अखरजा युखरिजु। सब में आप देख रहे हैं कि या मुदारे वाला जो वो है उस पे या के ऊपर जेर आ रहा है। तो और इनका मजदर भी सेम होगा, सबका बिल्कुल सेम होगा, कोई स्ट्रक्चर फिक्स है। इफ़आल के वजन पे होता है। अवल्ला युदिल्लु इज़लालन, अखरजा युखरिजु इखराजन, अदखला युदखिलु इदखालन। ठीक है ना? अकरमा युकरिमु इकरामन। तो हजारों वर्ड्स, अल्फाबेट और वर्ब्स इस तरह ज्ञात रहेंगे। दोनों का, सबका मुजारे और मजदर बिल्कुल सेम रहेगा। तो अवल्ला फिरऔन, गुमराह किया फिरऔन ने, कौमहू, अपनी कौम को, वमा हदा, और वो
اور وہ رہنمائی نہیں کی اس نے. اب جیسے اولا یضلو اور ولا یضلو الگ الگ ورب تھا، ہدا کے اندر ایک ہی میں دونوں معنی بھی شامل ہو سکتا ہے. ہدا کا مطلب ہدایت پانا بھی، اور ہدا کا مطلب ہدایت کا راستہ دکھانا بھی. وما ہدا یعنی فرعون نے ان کی رہنمائی نہیں کی، ان کو جو ہے صحیح راستے کی طرف وہ نہیں لے گیا. ٹھیک ہے، دیکھیے نیچے لکھا ہے وَضَلَّ فِرْعَوْنُ قَوْمَهُ بِدُعَائِهِمْ إِلَىٰ عِبَادَتِهِ. فرعون نے گمراہ کیا اپنی قوم کو ان کو بلا کر کے اپنی عبادت کی طرف. وما ہدا اور ہدایت نہیں دیا، رہنمائی نہیں کی. بل اوقعهم فی الحلاک خلاف قوله، بلکہ اس نے ان کو ہلاکت میں ڈال دیا اپنے قول کے خلاف. وما اہدیکم الا سبیل الرشاد، میں تم کو ہدایت نہیں دیتا ہوں مگر سیدھے راستے کی طرف. اپنے اس قول کے خلاف اس نے ان کو اوقع ہلاکت میں ڈال دیا. ٹھیک ہے نا، تو تھوڑا سا نیچے والا بھی رکھیں گے ذہن میں تو عربک سے تھوڑا سا دوستی اور بہتر ہو پائے گی. کلیئر ہے؟ آگے چلیں. جی جی. یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل، قد انجیناکم، بے شک البتہ تحقیق، انجا ینجی انجا ان، ہم نے نجات دی، انجینا ہم نے نجات دیا، تم کو، من عدوکم تمہارے دشمن سے، وواعدناکم اور ہم نے تم سے وعدہ کیا، جانبت طور الایمن، کس چیز کا وعدہ کیا؟ طور کے دائیں جانب کا. وہی جو ملاقات ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ سے، اسی کی بات ہو رہی ہے. طور کے دائیں جانب، ایمن مطلب دائیں، طور مطلب وہی طور پہاڑ، جانب مطلب جانب. طور کے دائیں جانب کا ہم نے تم سے وعدہ کیا. وَنَزَّلْنَا اور ہم نے نازل کیا تم پر المن والسلوى، من و سلوى نازل کیا. تو قوم نے جو ہے بات ماننے کے لیے اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا وعدہ کیا تھا، تو اللہ حضرت موسیٰ جو ہے اپنی قوم سے کچھ لوگوں کو لے کر کے اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہوئے تھے طور کے اوپر. کچھ پوچھ رہی؟ سر جی یہ انجا جی جو بتایا تھا آپ نے سر، یہ یا سے ہوگا نا انجا؟ ہاں، انجا یونجی انجا، اس میں بھی دیکھ رہے ہیں نا یا ہے، یہ والا یہ یا کھڑا زبر کے ساتھ رہے گا. تو انجینا کا مطلب ہم نے تم کو نجات دی. اگر کہنا ہوتا میں نے تم کو نجات دی، کیا رہتا؟ میں نے تم کو نجات دی، انجئی تو. ٹھیک ہے، بالکل صحیح، انجئی. اسی کا ایک اور ورب آتا ہے اسے معنی کے لیے، نجا ینجی، تنجیت میں وہ بھی یا کے ساتھ رہتا ہے. نجا ینجی سیم معنی اس کا بھی ہے، باب الگ ہے بس، لیکن معنی کہیں کہیں وہ بھی ورڈ آیا ہے. فنجیناک من الغم، نجا ینجی، انجا ینجی جا. چلو ٹھیک ہے. عدو جمع اعداء، دشمن کے معنی میں عدو جمع اعداء. اور ٹھیک ہے، باقی تو کوئی نزل ینزل تنزیلا، نازل کرنا. تو جیسا میں نے ادو عدو دشمن، جمع ہے نا سر؟ نہیں یہ سنگولر ہے، اعداء دشمن، پلورل یہ ہے. اچھا اچھا، یہ ورڈ بھی اردو میں بھی یوز ہوتا ہے اگر آپ اردو بہتر کرنا چاہیں. اعدائے دین، دین کے دشمن. اچھا اچھا. ہم نے بہت پہلے پڑھا تھا یہ تو، ہم نے سورہ یوسف میں اسٹارٹ ہوتے ہی پڑھا تھا، ان الشیطان للانسان عدو مبین، بے شک شیطان ان کا انسان. تو میننگ اچھا میننگ آپ نے جی اعداء. اتنی plural. ٹھیک ہے. منزلنا، اچھا نزلہ میں بتا رہا تھا کہ ہم نے ایک سے پہلے بھی ورڈ ڈسکس کیا تھا کہ نزلہ کا مطلب بھی اتارنا نازل کرنا ہوتا ہے، اور انزلہ کا مطلب بھی اتارنا اور نازل کرنا ہوتا ہے. وہیں پہ میں نے بتایا تھا فرق، دونوں میں فرق کیا ہے. جب دونوں کا سیم میننگ ہے تو تھوڑا سا فرق کیا ہے. انزلہ کا مطلب میں نے بتایا تھا کہ ایک بار میں کوئی چیز اتار دینا ہے، اور نزلہ کا مطلب تھوڑا تھوڑا کر کے اتارنا. ٹھیک ہے نا، کیونکہ من و سلوا کی بات ہو رہی ہے تو ایک بار میں تو نہیں اتار دیا گیا ہوگا کہ سب لو اپنا کھاؤ پیو، بلکہ ہر وقت ہر ٹائم پہ اتارا جاتا ہوگا. تو اس لیے نزلہ کا ورڈ یوز کیا. قرآن کے بارے میں کہیں کہیں آپ کو انزلہ ملے گا، کہیں نزلہ ملے گا. خاص طور سے جب لوح محفوظ سے جو ہے آسمان دنیا پر نازل ہونے کی بات ہوگی تو انزلہ ملے گا آپ کو، اور جب 30 سالہ مدت میں دھیرے دھیرے نازل کرنے کی بات ہوگی تو نزلہ آپ کو دکھائی دے گی. ٹھیک ہے، ذرا نیچے والا پارٹ دیکھتے ہیں، اگر دیکھ پائیں ہم کچھ آسان چیزیں اس میں ہو سیکھنے کی. یا بنی اسرائیل قد انجیناکم من عدوکم، من عدوکم کی تشریح کی ہے فرعون باغراقہ، فرعون اس کو غرق کر کے ہم نے تمہاری نجات دی.
فواعدناکم جانب الطول الایمن، اس کا کہہ رہے ہیں فنؤتی موسیٰ فنؤتی موسیٰ التوراۃ للعمل بها، حضرت موسیٰ لے کر کے آئے تورات اس پر عمل کرنے کے لیے. فنزلنا علیکم المن والسلوى، اور من و سلوہ کی تشریح کر رہے ہیں. ہما ترنجبین والطیر، کھانے کی چیز ہے ترنجبین پرندہ، اور والطیر السمانی، سمانی ایک پرندہ دیا جاتا تھا ان کو کھانے میں. بتخفیف المیم، تخفیف المیم کا مطلب میم کے اوپر ساکن رہے گا، تخفیف یہ ہو گیا. والقصری والمنادى من وجد من اليهود زمن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور پکارا اس شخص کو جا رہا ہے جو یہود میں سے اللہ کے نبی کے زمانے میں، یا بنی اسرائیل جو کہا جا رہا ہے ان لوگوں کو کہا جا رہا ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہود میں سے موجود تھے. وَخُطِبُوا بِمَا أَنْعَمَ اللَّهُ بِهِ عَلَى أَجْدَادِهِمْ، اور خطاب کیا جا رہا ہے ان لوگوں سے جن پر اللہ تعالیٰ نے اپنا انعام کیا، جن کے آبا و اجداد پر. زمن النبی موسیٰ، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو انعام کیا. چلیے آگے دیکھتے ہیں. کلو من طیبات ما رزقناکم، کھاؤ ان پاک چیزوں میں سے جو ہم نے تم کو رزق دیا. کوئی نیا ورڈ نہیں ہے، طیبت جمع طیبات پاک کے معنی میں. ٹھیک ہے. رزقناکم، رزق یرزق، رزق دینا. ٹھیک ہے. چیز اس میں فاعل رازق بنے گا جو اللہ تعالیٰ ہے، اس میں مفعول مرزوق بنے گا جو کہ ہم ہیں. کلو کھاؤ، من طیباتی پاک، ان پاک چیزوں میں سے، ما جو رزقناکم ہم نے تم کو رزق دیا. ولا تطغوا، اور سرکشی نہ کرو. طغا یطغو، اتنا سرکشی کرنا. ولا تطغوا، اور سرکشی نہ کرو، حد سے آگے نہ بڑھو، حد سے تجاوز نہ کرو. فیہ، اس کے سلسلے میں، یعنی رزق کے سلسلے میں، اس کو برباد کرنے میں اور باقی چیزوں میں سرکشی نہ کرو. فَيَحِلَّ عَلَيْكُمْ غَضَبِي، اللہ یحل کا مطلب ہوتا ہے نازل کرنا، اتارنا. ٹھیک ہے. تو اگر ایسا کرو گے، تو اگر تم ایسا کرو گے یعنی سرکشی کرو گے تو فَيَحِلَّ، تو نازل ہوگا، اترے گا، علیکم تم پر، غضبی میرا غصہ. اردو والا غضب وہی معنی عربک میں بھی معنی ہے، ہم اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں. یہ معنی حدیث میں کہیں نہ کہیں آیا تھا، حدیث مجھے یاد نہیں آ رہی ہے. تو فَيَحِلَّ عَلَيْكُمْ غَضَبِي، تو وہ غضب الرب کیا تھی حدیث وہ؟ صدقۃ تطفئ غضب الرب، کیا ترجمہ ہوگا؟ جس صدا صدا الصدقۃ تطفئ، صدا لتطفئ غضب الرب. اللہ کے غضب کو غصہ دیتے ہیں. غضب الرب تطفئ کا مطلب ٹھنڈا کرتا ہے. یہ تو بہت بگنر لیول میں ہم نے پڑھا تھا، حدیث میں پڑھی تھی. ان الصدقۃ اچھا، صدقات اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرتے ہیں، صدقات. میں اردو والا غضبی ہے. تو اگر تم ایسا کرو گے فَيَحِلَّ عَلَيْكُمْ غَضَبِي، تو میرا غصہ تم پر نازل ہوگا، اترے گا. وَمَن يَحْلِلْ، اور جس پر اترے، علیہ جس پر، غضبی میرا غصہ، فقد ہوا، تو وہ ہلاک ہو گیا. فقد ہوا، تو وہ ہلاک. ہوا یحوی کا مطلب گر جانا، ہلاک ہو جانا کا معنی ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. کلو من طیبات، جب نیچے دیکھتے ہیں کچھ نئے الفاظ اگر نیچے ملے تو. کلو من سر طیب، ایک بات سر، اور یہ بات سر آپ نے پلورل بتایا تھا طیب کی، اور تغا یا تغو بتایا تھا نا آپ نے. تغایت، جی. نہیں اور یہ تغایتغی، یدغی ہوگا نا، یدغی لکھا پھر ہم نے یدغو کر دیا. جی. یا تو یہ تتغو اس لیے ہوا کہ جمع لا رہے ہیں تو واو ایڈ کیا ہم نے، تو یہ تتغو. حل یحل تھا نا، اتارنا. حل یحل. آواز کٹ رہی سر آپ کی. اتارنا نہیں، اترنا. حل یحل حلن، اترنا. اترنا. اترے گا میرا غصہ اس کے اوپر. جی. اگر اتارنا ہوتا تو یہ یحل ہوتا کہ میں اتاروں گا غصہ، کرنے والا موجود ہے. اب یحل، یہ یحلل بھی احلالا ہوگا نا سر اس کا مصدر. نہیں، حل یحل حلن ثلاثی ہے. حل یحل
हल्लन होगा सर। सर हल्लन ये तो होगा। उसी पैटर्न पे ना, अदल्ला यदिल्लु वाले पैटर्न पे है ना, यदिल्लु वाले पे। अल्लाह के स्टार्टिंग में अलिफ आ रहा है। इधर दल्ला यदिल्लु वाला है, दल्ला यदिल्लु वाला। अल्लाह यदुल्लु वाला, जो अलिफ वाला पैटर्न होगा ना, अवल्ला युदुल्लु, वो अलग। हो सकता है इसका वो वर्ब भी आता हो, बल्कि अच्छा आता होगा, लेकिन यहाँ पे जो है वो नहीं है। यहाँ पे अगर वो होता तो वो पेश होता, युहिल्लु होता है यहाँ पे, क्योंकि उसका जो मुजारे होता है वो हालत मतलब उसका स्टार्टिंग में पेश होता है। तो हलालन होगा सर। हल्लन, हल्लन। हल्लन। हो सकता है कि जी वो उस बाब से भी आता हो वो, लेकिन यहाँ पे जो कुरान ने यूज किया है वो उस बाब से नहीं है, हल्ला या हिल्लू ही है, उतरना। और हो सकता है कि उतारने वाला माना अगर देना हो तो अहल्ला युहिल्लु इस्तेमाल होता हो, मेरे ध्यान में नहीं है, लेकिन अगर होगा तो तब होगा इहलाल मसदर। और हवा मन ढापना बताया था ना आपने सर, हवा यहाँ भी। नहीं, हलाक होना, गिर जाना, बर्बाद हो जाना। अच्छा, गिर जाना। ढापने का ऊपर आया था, गशिया यगशा। हो गया सर। तो कह रहे हैं कुलू मिन तय्यिबाती, खाओ उन पाक चीजों में से जो हमने तुमके दिया, आई अल मुनअम बिही अलैकुम, जो तुम पर नेमत किया गया। वला ततगौ, और सरकशी ना करो, यानी क्या मतलब हुआ, आगे। बिअन तकफुरु अन निअमत बिही, यानी तुम कुफरान नेमत करो, नेमत का जो है पहला। अनम। कुछ पूछ रही है। मुनम। मुनम मुनअम, मान क्या था सर? जिस पर इनाम किया जाए, अच्छा सर। इसमें मफूल वाला है, जो हमने अभी पढ़ा, जो मैंने एक दिन बाद बताया था कि मुनइम अल्लाह ताला है जो इनाम करता है, मुनअम जिस पर इनाम किया जाए। ठीक है? मुनम। तो बिअन तकफुरून निअमत बिही, अल्लाह की नेमतों का की नाशुक्री करो, कुफ्र नाशुक्री के माने में भी आता है। फहिल फयहिल अलैकुम गज़बी बिकस्रिल हाई, बिकस्रिल हाई यानी हा के कसरे के साथ, जेर के साथ, आई यजी आई यजिबु बिज़म्मिहा आई यंजिलु, यानी उसका उतरना वाजिब हो जाएगा तुम्हारे ऊपर, बेगम्मिहा, ये जेर के जो है उसका उतरना वाजिब हो जाएगा, अयंजिल, यानी वो तुम पर उतर जाएगा, ठीक है ना। तो जो है उसी का यंजिलु या हिल्लु का तर्जुमा किया इन्होंने। बल्कि आप ऐसा भी कर सकते हैं कि कुछ जिन जिन अल्फाज का माना आपको अरबिक में याद हो, अरबिक में लिखे, जैसे यहाँ पे इन्होंने यहिल्लु का यंजिलु बताया, और यंजिलु भी हमारे लिए कोई नया वर्ड नहीं है, तो उससे एक फायदा ये होगा कि डायरेक्ट अरबी में लिखना में आएगा, और जो पुराने अल्फाज माने हैं वो थोड़ा रिवाइज होते रहेंगे साथ में। वमन यहलिल अलैहि ग़ज़बी बिकसर लाम, लाम के कसरा के साथ, ववम्मिहा, यानी जम्मा भी कुछ क़िरात में, यहलुल भी है कुछ क़िरात में, फ़क़द हवा, तो वो हलाक हो गया, आई सक़त फ़िन्नार, यानी आग में डाल दिया गया, सक़त फ़िन्नार। चलिए, क्योंकि हमारे सामने ये एराब लिखा हुआ है, वरना पहले जमाने में एराब नहीं होता था, तो उसकी वजाहत के लिए ऐसे हर जगह जोड़ा जाता था जहाँ पे लगता था कि यहाँ पे डाउट हो सकता है, बिज़म्मिहा, बिकसरिहा, बिकसरिल हा, बिकसरिल लाम, वज़म्मिल लाम, ताकि पढ़ने वाला यहलुल ना पढ़े, यहलिल ही पढ़े। तो ऐसा मुफस्सिरीन ने और भी किताबों में किया है। बहुत आसान सी आयत है, जरा आप तर्जुमा करने की कोशिश कीजिएगा जरा। कुलू। कुलू। हो गया। खाओ मिन से तय्यिबाती, पाकीज़ा चीजों में से, मा जो रज़क़ना रिस्क दिया हमने तुमको, वला ततगौ, वला ततगौ, ततगौ का मीनिंग सर हमने लिखा नहीं था, माजी मुजारे लिखा था। खुशी ना करो, तगायतू लिखा है आपने, तगायतगी लिखा है जी आपने, जी। जी जी। जी जी। क्या ना करो सर? सरकशी ना सरकशी। करो, ताबूज ना करो, हाँ, जी। मिट लॉस मत करो। वला ततगौ, और ना करो ततगौ, सरकशी, फी ही उसमें, फयहिल, और नाजिल किया गया, अलैकुम तुम पर, नाजिल किया जाएगा तुम पर, गदबी मेरा गुस्सा। वमन यहलिल, अ, हल्ला यहिल, वमन, फिर, और जिस पर वमन जी, वमन और जिस पर यहलिल, नाजिल किया जाए, अलैहि, जिस पर, गदबी मेरा गुस्सा, फापस, कद अलबत्ता, हवा, तो वो
बर्बाद हो जाएगा सर, गिर ठीक जाएगा। है, बाद वाली आयत असल में मैं करवाना चाह रहा था, ये वाली, वही नी लगफ्फारुन, ठीक है। जी अच्छा। व इन्नी, और बेशक मैं, लगफ्फारुन, अलबत्ता फारुन मगफरत करने वाला हूँ। हाँ हाँ बिल्कुल सही। लिमन, जो लिमन जो ताबा तौबा करे, व आमना और ईमान लाए, व आमली और अमल करे, सालिहन नेक, सुम्मा फिर इहतदा वो हिदायत दिया जाएगा। ठीक है, फिर सही रास्ते को पा जाए, जो हिदायत पाए, इhtदा यहतदी इhtदान, हिदायत पाना। जी ठीक जी। है, तो ये तो ये आपने तर्जुमा कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह। आगे चलते हैं, मुश्किल नहीं। वमा अअजलका अन कौमिका या मूसा। इhtदा यहतदी इhtदाअन। जी जी सर, पढ़ाइए आगे। तो सीधा रास्ता पाना, हिदायत पाना, ठीक है। वमा अअजलका, वाव और माँ यहाँ पे जो है वो वाला है, और किस सवाल वाला, और किस चीज ने अअजलका तुम्हें जल्दी में डाला। अअजल युअजिलु इअजालन का मतलब है कि जल्दी में डालना, ठीक है ना। उजलत उर्दू में भी बोलते हैं, ठीक है ना। अल उजलतु मिन शैतान, एक हदीस आपने सुनी होगी। अ, शैतान, जल्दबाजी शैतान की तरफ से है। वमा अअजला का, और किस चीज ने आपको जल्दी में डाला, अन कौमिका, आपकी कौम से, या मूसा ए मूसा, यानी कौम पीछे थी, हजरत मूसा जल्दी से अल्लाह ताला के पास कोहे तूर पर पहुंच गए थे। तो वमा आजला का, तो किस चीज ने तुम्हें जल्दी में डाला, अन कौमिका, तुम्हारी कौम से, अन कौमिका या मूसा ए मूसा, कह रहे लिमजी मियादी अखद सर तौरा। आप, ठीक है। सर इसका ये आपने एजलान बताया था ना मजदर। अजला युअजिलु इजालन, वही इफ़ाल। अच्छा एजाल। वही जी अकरम युकरिमु इकरामन, अदखल युदखिलु इदखालन, अजल युअजिलु इजालन। जी। तो जो है ये भी उसी उसका है। तो किस चीज में हजरत मूसा जल्दी वो कौम के साथ जाना था, ये जल्द पहले अल्लाह ताला के पास पहुंच गए, कौम पीछे थी। वमा आजला का, और किस चीज जी ने तुम्हें जल्दबाजी में डाला तुम्हारी कौम से, ए मूसा। कौला, हजरत मूसा ने जवाब दिया, हम उलाई अला अथरी, वो हैं अला अथरी, मेरे पीछे, ठीक है ना। उलाई, हाउलाई का शॉर्टकट है, उलाई, वो मेरे पीछे हैं, अला अथरी, अथर कहते हैं निशानात कदम को, यानी इंसान का जो है किसी रास्ते से गया है तो उसका जो असर छूटा है, उसके नक्शे कदम जो है मेरे पीछे के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये नहीं वो मेरे नक्शे कदम पे हैं, जिस रास्ते से मैं आया हूं, उस रास्ते पे वो आ रहे हैं। ये कभी कभार फिजिकल उसके लिए भी यूज किया जाता है, कभी मानवीय एतबार से भी किया जाता है, कि हम अपने असलाफ के कदम के जो है निशाने कदम पे चल रहे हैं। मतलब ये नहीं है कि जहां उन्होंने पैर रखा था वहां रख रहे हैं, बल्कि जैसा उन्होंने किया था वैसा हम कर रहे हैं। तो कौला हम उलाई, सर कहा ये तो वो, फेल है ना, असर है। नहीं नहीं फेल नहीं है, असरी। नहीं नहीं, अच्छा अच्छा। असरी, मेरे, या वाला मेरे वाला है, ठीक है ना। तो नक्श असर मतलब नक्शे कदम, अच्छा अच्छा। और जमा आसार, जैसे उर्दू में आपने चाहे कभी सुना आसार कदीमा, ये एक पूरा एक डिपार्टमेंट होता है। तो जो जो हिस्ट्री के जो है खोज करता है, आसार कदीमा का कहा जाता है उसे, पुराने जमाने के नक्श को ढूंढने वाला। तो वही मैंने बताया कि जी जरूरी नहीं कि हमेशा कदम के निशान के लिए हो, किसी भी पीछे रह जाने वाले निशान के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। और जो है मानवीय एतबार से भी और फिजिकल एतबार, मतलब जिस्मानी एतबार से, दोनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कोई मेरे आगे चल रहा है, मैं ये भी कह सकता हूँ कि मैं उसके असर कदम पे चल रहा हूँ। और कोई इंसान जो गुजर चुका है उसकी पैरवी कर रहा हूँ, मैं उसकी बात मान रहा हूँ, तो उसको भी जो है आसार कहा जाता है। सहाबा से असर मिलता है, कभी आपने शायद सुना हो, सहाबा से एक असर मिलता है, यानी जी कोई काम जो उनके जरिए किया गया। कहा कौल हम जी। उलाई, कहा वो सब, अला अथरी, मेरे पीछे हैं, मेरे नक्शे कदम पे हैं। वो आजिल तू, और मैंने जल्दी किया, आजिला याजलू, ठीक है ना। आजला से अलग है, अजिल, अजिला याजिलू, हाँ, अजिला याजलू,
اور میں نے جلدی کیا الیکا آپ کی جانب ربی اے میرے رب لترضا تاکہ تو راضی ہو جائے، رضی یا اللہ راضی ہو جانا، خوش ہو جانا. تو یہ محبت ہے اللہ تعالیٰ سے ایک نبی کی، وہ جلدی سے اللہ تعالیٰ سے ملنا چاہتا ہے، جلدی سے اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچنا چاہتا ہے. تو قال هم اولائی علی اثری کہا وہ سب میرے پیچھے ہیں، وعجلت اور میں نے جلدی کیا الیکا آپ کی جانب لترضا اے میرے رب تاکہ تو راضی ہو جائے. ٹھیک ہے. جی سر، اجلا یاجلو کا مصدر کیا تھا؟ نہیں یاد ہے مجھے. اچھا ایک تو اچھا ٹھیک. عجلان آتا ہے، عجلانن، اور بھی آتا ہے عجلان، یہ یوز ہوتا ہے. تو قولہم اولائی ای اجلالا. بالقرب منی عجلان، لکھ پائی نہیں لکھ پائی؟ اجل ایسا اجلا، اجلالن نا. ہاں. جی. اور عجلہ بھی آتا ہے، جو میں نے ابھی حدیث پڑھا تھا وہ مصدری ہے، عجلہ. العجلۃ اچھا من اچھا. الشیطان، جلد بازی شیطان کا پارٹ، شیطان کی طرف سے ہے. تو العجلہ، عجلہ بھی مصدر ہی ہے جو وہاں پہ استعمال ہوا ہے، عجلہ. چلے ٹھیک ہے، یہیں تک رکھیں. جی سے خاصی ہم لوگ 10 آئے تھے کل ہی، چھوٹی چھوٹی جی طرح رہ دیتے میرے خیال سے، کافی لوگوں پہ بوجھ کم رہے گا تھوڑا سا. جی ٹھیک. ٹھیک ہے. کچھ باقی آپ قرآن کے سلسلے میں پوچھنا ہو تو کچھ کیا کہہ رہی ہیں؟ حدیث کی کلاس، حدیث کی کلاس ہوگی کیا آج؟ اب یہ قرآن کی اتنی کلاس سنگل ہو رہی ہے، تب کیسے کرنی، تو کرنا تو ہے، لیکن اب باقی لوگ دیکھو، میں ایک بار پول ڈالتا ہوں، اگر باقی لوگ ریڈی ہوں گے تو کریں گے، نہیں ہوں گے تو جی نہیں ٹھیک. کریں. جی ٹھیک ہے. ٹھیک. چلیے ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.